हाँ तो अस्सलाम वालेकुम बिरादर्स, क्या हाल चाल है। उम्मीद है सब लोग खैर खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, फिट फाट होंगे। हालात वाक़यात ये हैं कि पिछली वीडियो मैंने बनाई थी फरवरी में और उसके बाद से हमारा जो है ना 8वां सेमेस्टर स्टार्ट होना था। सेमेस्टर थोड़ा सा डिले हो गया, मार्च तक चला गया। तो उस टाइम पे हमने जो सेमेस्टर ब्रेक थी उसमें मैंने अपनी कंप्लीट की वॉलंटियर सर्विस जिसे हम VIS भी कहते हैं कस्ट में। वॉलंटियर सर्विस हमारी डिग्री की रिक्वायरमेंट है और एक सर्टेन आवर्स उन्होंने हमें दिए हुए होते हैं, स्पेसिफिक घंटे वो पूरे करने होते हैं किसी न किसी NGO वगैरह के साथ। होता ये आमतौर पे कि हम उनको अप्लाई करते हैं कस्ट वालों को कि हमने ये कंप्लीट करनी है अपनी, तो वो हमें किसी NGO के साथ असाइन कर देते हैं जो कि उनके साथ ऑन बोर्ड होती है। तो मेरे हिस्से में आई थी अखुवत फाउंडेशन, अखुवत क्लॉथ्स बैंक उनका एक इनिशिएटिव है, उसके साथ मैंने अपनी VIS कंप्लीट की। ब्रॉड लेवल पे बात करें तो अखुवत काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स कर रही है। एक पूरा सेशन था, काफ़ी लंबा सेशन था उनके सिर्फ अपने प्रोजेक्ट से इंट्रोड्यूस कराने के लिए हमें। तो अखुवत क्लॉथ्स बैंक, अखुवत फूड बैंक और उसके अलावा जो मेन उनका जो प्रोग्राम है अखुवत इस्लामिक माइक्रो फाइनेंस AIM के नाम से, जिसमें वो लोगों को इनेबल ऐसे करते हैं कि लोगों को कर्जे देते हैं कि वो अपना काम शुरू कर सकें और सेल्फ डिपेंडेंट हो सकें। चैरिटी तो करते ही हैं लेकिन उसके अलावा ये जो लोगों को एम्पावर और उनको सेल्फ डिपेंडेंट बनाने वाला जो काम है ना, ये ज़्यादा ज़रूरी है। फिर इसकी सारी क्रेडिट कैसे करना है, क्रेडिट ब्रांचेज और फिर उनकी रिकवरी, लोगों को असेस कैसे करना है कि भाई ये वाकई ऑनेस्ट हैं या जो भी है, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें वेरीफाई करनी होती हैं आसपास के लोगों से। तो वो उनका सारा नेटवर्क है और बहुत बड़ा नेटवर्क है अखुवत का पाकिस्तान में, जो कि मुझे और हम में से कई लोगों को इससे पहले नहीं पता था। तो ये काफ़ी हमारे लिए नई चीज़ें सीखने की थी। तो सेशन हमारा उनके साथ काफ़ी हेल्पफुल रहा। एक चैप्टर हमारा ये हुआ क्लोज। उसके अलावा फरवरी मार्च वगैरह में कई लोगों की शादियाँ भी हुई, कुछ वो भी अटेंड की। फिर मार्च में हमारा सेमेस्टर स्टार्ट हो गया, 8वां यानी कि आखिरी सेमेस्टर स्टार्ट हुआ। पहले हफ्ते हम गए यूनिवर्सिटी और उसके बाद से क्लासेस शिफ्ट हो गई ऑनलाइन और एक हफ्ते के बाद से अब तक ऑनलाइन ही चली हैं। सेमेस्टर स्टार्ट होते ही चूँकि रमज़ान भी आने वाला था तो तरावी की तैयारियां भी शुरू कर दी थी मैंने, तो उसमें भी कुरान शरीफ की रिवीजन वगैरह वो भी साथ साथ चलती रही ऑनलाइन क्लासेस के साथ। फिर रमज़ान आ गया, रमज़ान में क्लासेस चलती रहीं और FYP पार्ट 2 के मिड्स हुए पहले ईद से पहले, और ईद आ गई, ईद उल फितर 2021। ईद पे पहले दिन हमने रिवायत को बरकरार रखते हुए दोस्तों के साथ थोड़ी बहुत बातचीत और गपशप वगैरह का सेशन लगाया एक, क्योंकि काफ़ी अरसे से मुलाकात ही नहीं हुई थी। ईद शूट भी लाइक 85 mm के साथ साइड पे देखूंगा तस्वीर लेना कैंडिड लगेगी। हेलो जी, व्हाट्सअप ब्लॉग में आएगा। ईद मुबारक ब्रो। पता नहीं व्लॉग बनेगा तो आ जाएगा, इसमें फोटो शूट हो रही है। हाँ तो भाई हालात वाक़यात हैं कि एज़ यूजुअल ईद पे हमारे पास आकिब बिरादर हमारे पास अपनी रिवायात को मेंटेन रखते हुए ईद पे आ गए मिलने के लिए। वैसे तो ये शूट करवाने आए हैं लेकिन मैंने इनको अपना कैमरा नहीं निकाल के दिया शूट करने के लिए। यार कैमरा कब से मिट्टियों में पड़ा हुआ है, टाइम ही नहीं मिलता आजकल ब्लॉगिंग करने का, ना कोई तस्वीरें। आखिरी सेमेस्टर ब्रो। ये तीनों जो है काले कपड़ों वाले, पता नहीं माशाल्लाह। खैर मैं पाकिस्तान का झंडा बना हूँ 14 अगस्त से पहले। माय गॉड, वो आप गाड़ी देख सकते हैं नोरेज की, अगर उसने बेच नहीं दी किसी और को। मैं ही तस्वीर खिंचवा रहा भाई चीख क्यों रहा है? तो लेना भाई, मेरी तो सही आ रही है। हाँ वो गाड़ी बिग्गी है, उसके बाद सिविक्स है। ये बिग्गी है गाड़ी और डीजल है, ये बिग्गी है गाड़ी। अब वो सिविक भी बेच रहा है वैसे। हाँ सिविक्स बेच रहा है, वो सिविक्स बेच रहा है, सिविक्स। ओह माय गॉड, मॉडल ब्रो, मॉडल। यार कुछ भी कर ले यार, लड़कों के क्या पोज होते हैं, 90 डिग्री है, 45 डिग्री है, फुल मॉडल सीन्स ब्रो। एज यूजुअल सिक्योरिटी भी आई हुई है। उधर कर ले, धूप उधर की है। डायरेक्टर सोप, फोटोग्राफर साहब। ये गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है। हेलो आकिब। हेलो जी। आकिब की गाड़ी माशाल्लाह नज़र ना लगे। जाओ भाई, जाओ भाई। ये हमारे आकिब भाई की GLI है, अपग्रेड हो गई है माशाल्लाह से। ये आप देख सकते हैं, लिखा हुआ है कैटालिटिक कन्वर्टर यूरो 2। ये इस भाई साहब की गाड़ी है, ये फवाद की है और ये गलोड़िया जीन्स है, आई मीन वो गोरिल्ला जीन्स। तो भाई हालात कहती हैं कि आज है ईद का दूसरा दिन और हमारे साथ आए हुए हैं उस्मान भाई, जिन्होंने अभी अपना मास्क उतार दिया है। उस्मान M9। वालेकुम अस्सलाम, सलाम अलैकुम। वो वाली याद आ जाती है जब भी कोई सलाम करता है ना, वो मीम याद आ जाती है। आज वो देखा छोटा सा व्लॉग अपलोड किया मैंने इंस्टा पे, अभी नहीं देखा? अच्छा चलो अभी खाते हैं आइसक्रीम। ईद के फ़ौरन बाद थे हमारे मिड्स, जो कि अभी चल रहे हैं।
کیونکہ آج 21 مئی ہے، کل ہمارا آخری مڈ ٹرم کا ایگزام ہے، تو میں نے سوچا کہ یار ایک اپڈیٹ ویڈیو بنا ہی لیتے ہیں۔ ابھی 1-2 دن پہلے بھی میں نے پیپرز کے دوران ہی بیٹھ کے ویڈیو ساری ریکارڈ کی، اور بعد میں پتہ چلا کہ آڈیو ریکارڈ نہیں ہو رہی تھی، تو وہ کافی فرسٹریٹنگ سین تھا۔ ہاں ایک بات میں مینشن کرنا بھول گیا، رمضان شروع ہونے سے پہلے جو ہے نا ایک پوڈ کاسٹ کے لیے مجھے بلایا تھا یونیورسٹی کے 2 دوستوں نے، نعمان اور شاہزیب۔ انہوں نے کہا ہم نے ایک پوڈ کاسٹ اسٹارٹ کرنی ہے، تو پہلی ایپیسوڈ میں تم آ جاؤ، دوستی والا سین ہے تو تھوڑا انفارمل رہے گا، ورنہ کسی فارمل گیسٹ کو بلائیں گے تو ذرا ہائی اینڈ سیٹ اپ کرنا پڑتا ہے۔ ان کی پوڈ کاسٹ پہ گیا تھا میں۔ یہ سامنے جو ہے نعمان ہے، لیفٹ سائڈ پہ شاہزیب ہے، اور رائٹ سائڈ پہ ایک عظیم شخصیت یعنی کہ عظیم ہے۔ ہر اسٹینڈ اپ کمیڈین کا جوک ہوتا ہے، وہ صرف وہی بندہ کر سکتا ہے، دوسرے کے جوک نہیں اٹھا سکتا۔ عظیم گڈ پوٹینشیل بولیں۔ گڈ پوٹینشیل سر، یار زور سے بولنا، بلاگر ہے تو۔ گڈ پوٹینشیل سر۔ یار تو نے میرے کوئی ولاگ دیکھا ہے؟ ہاں میں نے سارے ولاگ دیکھے ہیں۔ ہاں پتہ ہے نہیں کیا ہوا، کیا ٹانگ پہ کیا ہوا؟ یار ایکسیڈنٹ ہوا، گر گئے؟ بائک سے گرا تھا۔ یہ دیکھیں آپ کو تازہ ترین حالات وہاں کہہ رہا ہم دکھا رہے ہیں، بندہ ادھر گر گیا۔ آپ کو کیسا محسوس ہوا گر کے؟ بہت برا فیل ہو رہا ہے سر، بہت نازک صورتحال ہے۔ عظیم کا چینل کا نام ہے عظیم تھاٹس، چیک کریں آپ، نام چیک کریں لڑکے کا، مطلب کیا سوچ کے رکھا ہے، نام ہی سوچ ہے، عظیم تھاٹس۔ تو خیر لنک ان دا ڈسکرپشن دونوں چینلز کا، جس پہ ہماری پوڈ کاسٹ آئی تھی اور جو عظیم کا چینل ہے، تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ویسے یہ پوڈ کاسٹ دیکھنے کے لیے اگر آپ لنک پہ کلک کریں گے نا تو ایکسپیکٹیشن زیادہ ہائی نہیں رکھنی کہ وہی کوئی بہت ہی ہائی کوالٹی پوڈ کاسٹ ہوگی، ایسا سین نہیں ہے، نارمل اپنے جیسے ہی لوگ ہیں، اف یو نو واٹ آئی مین۔ اینی ویز گڈ پوٹینشیل ان لوگوں کے لیے کہ انہوں نے پوڈ کاسٹ اسٹارٹ تو کی، ایک انیشیٹو لیا، کیونکہ پوڈ کاسٹ ایک ایسی چیز ہے جس میں میرا بھی ریسنٹلی کافی انٹرسٹ ڈیولپ ہو چکا ہے، کافی پوڈ کاسٹ میں فالو کر رہا ہوں، دیکھتا ہوں، سنتا ہوں۔ خیر اس پہ لمبی بات ہے، کسی اور دن کریں گے انشاءاللہ۔ فواد نے ریسنٹلی اپنا کیمرہ اپ گریڈ کیا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ مزید سیٹ اپ میں بھی اپ گریڈس کیے ہیں اس نے، تو کل ہم نے اس کے چینل کے لیے بھی ایک کنورسیشنل ٹائپ ویڈیو بنائی ہے، پوڈ کاسٹ ہی ہے کہہ لیں، پوڈ کاسٹ نہیں بھی مطلب پوڈ کاسٹ ہی کہہ سکتے ہیں اس کو، جو کنورسیشن کرے ہوتے ہیں بیٹھ کے، لیکن ایک بہت کوئی پوڈ کاسٹ والا سیٹ اپ نہیں تھا، مائک شائک ایکسٹرا مطلب ششکے والا سیٹ اپ نہیں تھا، لیکن ایک ویڈیو ہم نے اس کے چینل کے لیے بھی بنائی ہے، اس کا لنک بھی ڈسکرپشن میں ایڈ کر دوں گا۔ تو اس کے لیے ہم چاہ رہے ہیں کہ اس کو کچھ نہ کچھ حد تک جو ہے نا ریگولر کر کے کچھ کنسسٹنٹ اس پہ ایپیسوڈز اپلوڈ کی جائیں، 8, 9, 10 منٹ کی ہوں، زیادہ بھی بن سکتی ہیں، لیکن وہ عام طور پہ لوگ نہیں دیکھتے کیونکہ ابھی یہاں پہ آڈیو فرسٹ کنٹینٹ کا اتنا زیادہ سین نہیں بنا، لیکن بنے گا انشاءاللہ۔ تو اپڈیٹ ویڈیو میں اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے ہوسٹ عبداللہ طارق کو دیجیے اجازت، پھر کسی اور ویڈیو میں ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ لائک، شیئر، کمنٹ، سبسکرائب سب کچھ کر دیں، انسٹا پہ فالو بھی کر دیں ٹھیک ہے، پھر ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں انشاءاللہ۔ بائی دا وے آخری سیمسٹر ہمارا چل رہا ہے، 2 مہینے رہتے ہیں، ہمیں ایسا فیل ہو رہا ہے کہ فائنل تک جو ہے نا آن لائن کلاسز چلیں گی، اور آن لائن ہی فائنل ایگزامز بھی ہو کے ہماری ڈگری یہی مکمل ہو جائے گی۔ ڈگری کے لیے بھی ذرا دعا شعا کر دیں کہ بھائی جتنی رہ گئی گزر جائے اچھے طریقے سے۔ 5ویں سیمسٹر تک تو کافی اچھا سین تھا پڑھائی کا، اس کے بعد آن لائن جب سے ہوئے نا تو اب بس ایسا ایٹیٹیوڈ ہو گیا کہ بس یہ ختم ہو کسی طریقے سے۔ فائنل ایئر پروجیکٹ بھی بس چل رہا ہے، بہت اچھا نہیں ہو رہا، دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ سوچا میں نے یہ ہے کہ ڈگری ختم ہونے کے بعد کسٹ سے ریلیٹڈ بھی جتنے میرے کویشچنز وغیرہ آئے ہوئے ہیں نا مجھے کہ بھئی یہاں کی پڑھائی کیسی ہے، فیکلٹی کیسی ہے، ماحول وغیرہ، اور ایڈمیشن فیس جو کچھ کسی کے لیے امپورٹنٹ ہو سکتی ہیں، تو اس پہ میں سوچ رہا ہوں کہ کوئی ویڈیوز بنا دوں گا۔ اگر آپ کے ذہن میں بھی کوئی کویشچن یا کوئی ایسا ٹاپک ہے جو آپ سجیسٹ کر سکتے ہیں تو کمنٹ میں لکھ دیں، جو بھی سمجھ آئے گا بنا دوں گا انشاءاللہ۔ بس کانٹینٹ بناتا رہوں۔ یہاں تک دیکھ رہے ہیں تو شکریہ، اور فل ویڈیو گینگ کمنٹ کر دیں نہیں تو گڈ پوٹینشیل کمنٹ کر دیں کیسا۔